अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिदा मलिक होम्योपैथिक क्लिनिक मुश्ताक क्लिनिक से बात कर रही हूँ। मुश्ताक क्लिनिक हमारा उर्दू साइंस कॉलेज पर है। उर्दू साइंस कॉलेज पर उर्दू साइंस कॉलेज के बिल्कुल साथ हमारा होम्योपैथिक क्लिनिक है। और हमारा सबसे ज़्यादा हम काफ़ी वीडियोस किए, काफ़ी हमने टॉपिक्स पर बात की है, लेकिन आज जो टॉपिक है, आज का टॉपिक बहुत ही ज़्यादा पाकिस्तान के लिहाज से है। आजकल पाकिस्तान में है ना, सबसे ज़्यादा पाकिस्तान में डिप्रेशन का केस ज़्यादा आ रहे हैं। डिप्रेशन सिर्फ डिप्रेशन आजकल नॉर्मल डिप्रेशन नहीं रहा। पहले तो ये होता था कि एक इंसान पेशेंट एंजाइटी में चला जाता था, अपने आप को अलग बिठा कर सोचता था, अपने आप को गिल्ट करता था, पागल हो जाता था। लेकिन अब डिप्रेशन बहुत हाई क्लास पर चला गया है। आजकल जो यंग लड़के यूनिवर्सिटियों में पढ़ते हैं और यूनिवर्सिटी में पढ़कर फ़ौरन बाहर निकलते हैं, वो तो उनकी उम्मीदें बहुत हाई होती हैं, इतनी हाई होती हैं, अपने आप को वो बहुत समझते हैं कि हम यूनिवर्सिटी से निकलेंगे तो हमें हाई फाई एक कॉलर वाली जॉब मिल जाएगी, हम ज़िंदगी को बिल्कुल ही चेंज कर देंगे। उनके आइडियाज़ इतने ज़्यादा हाई, इतने हाई होते हैं कि वो अपनी ज़हनी मुताबिकत बहुत ज़्यादा मेडिटेशन करते हैं। वो कहते हैं कि हम एक रात में है ना करोड़पति बन सकते हैं, और जबकि इतना इजी नहीं होता। ये डिग्री लेते वक्त हर लड़कों का, लड़कियों का वो होता है कि माइंड, हम अपने आप को बहुत ग्रोम करेंगे, बहुत ज़्यादा आगे तक लेकर जाएंगे। जब उनकी उम्मीदें पूरी नहीं होती, जब वो डिग्री लेकर जॉब के लिए बाहर निकलते हैं, जॉब के लिए बाहर जब निकलते हैं तो वो जॉब उनको उनके मुताबिक नहीं मिलती, जिसकी वजह से अपने आप को नहीं सर्वाइव कर पाते। और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि अगर कुछ कारोबार में पैसा लगाते हैं, उसमें कोई लॉस हो जाता है या जॉब लेस हो जाते हैं। अदरवाइज़ बहुत सारी ऐसी कंडीशन, अभी आपने सुनने में आया होगा पाकिस्तान में कि कितने बड़े बड़े मॉल्स में कैसे कैसे वाक़यात हुए। मॉल्स में अपनी ज़िंदगी को उन्होंने किस तरह से अपने ख़त्म किया, कितना हौसला था उनमें, कितना हौसला था कि वो अपनी ज़िंदगी को वो ख़त्म करती। मतलब अपने आप को ख़त्म करना बहुत बड़ा मसला है कि इंसान अपनी ज़िंदगी कैसे ख़त्म कर सकता है। इतनी अच्छी ज़िंदगी अल्लाह ताला ने कितनी बड़ी नेमत दी है, लेकिन आजकल का डिप्रेशन ऐसा है, नाउम्मीदी ऐसे बढ़ गई है, फाइनेंशियली हालत ऐसे कर दिए गए हैं, हर चीज़ को पाकिस्तान में मसला बना हुआ है, जिसकी वजह से लोग अपने आप को ज़हनी उसमें नहीं लेकर आ सकते। आजकल बुनियादी ज़रूरतें पाकिस्तान की जो नेसेसरी हैं वो आप पूरी नहीं कर पाते। फाइनेंशली इतनी सारी चीज़ें हैं, अपने आप को समझ नहीं पाते कि हमने क्या करना है। तो इसकी वजह से अपने आप को वो काफ़ी अजीब कंडीशन में आ जाते हैं और अपनी जान ले लेते हैं। अपनी जान वो इतनी ईज़िली ले लेते हैं, ये नहीं सोचते कि उनकी फैमिली पीछे क्या करेगी। और हम होम्योपैथिक में यही कहते हैं कि होम्योपैथिक में हम ज़हनी अलामतों को सही करते हैं। और मैंने अभी सडन एक केस डील किया है। यंग लड़का था, वो डिग्री लेकर निकला और अपनी उम्मीदों को पूरा ना कर सका, कारोबार में उसने इन्वेस्ट किया, उसका नुकसान हुआ। अदरवाइज़ और बहुत सारे केसेस हैं, बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिसमें वो अपने आप को कंप्लीट नहीं कर पाते। होम्योपैथिक के पास अगर आप आते हैं, हमसे अपनी डिस्कस करते हैं कि आपके साथ क्या मसला है, तो हम बहुत ईज़िली हम उनकी काउंसलिंग करते हैं। अच्छा, होम्योपैथिक में क्या है, काउंसलिंग से आप नॉर्मल वे में आ जाते हैं। सबसे ज़्यादा ये है कि हम नींद की दवाइयाँ देकर सुलाते नहीं हैं। हाँ, एलोपैथिक के पास जाएंगे तो आप एंटी डिप्रेशन दे देंगे, एंटी डिप्रेशन देकर पेशेंट सोने लगेगा, जिसमें नींद आएगी, वो हर वक्त नींद की हालत में रहेगा। और जो मैं अभी एक केस के डिस्कस कर ली थी, उसमें भी यही था, पेशेंट ये चाहता है कि वो है ना नींद लेकर सोता रहे, अलग कमरे में रहे, लोगों से ना मिले, लोगों के साथ नहीं गैदरिंग करे, सब कुछ ज़िंदगी को ख़त्म कर ले। ज़िंदगी का ख़त्म करने का मकसद ही ये है कि वो एलोपैथिक मेडिसिन ऐसी देते हैं जिसमें है ना वो ज़्यादातर मेडिसिन ऐसे ही देते हैं कि वो नींद की हालत में चले जाए, वो सोता रहे, उसका जहन सोता रहे। अगर वो जहन सोता रहेगा तो वो अपने आप को मूव ऑन कैसे करेगा? जब तक आप मूव ऑन नहीं कर पाएंगे, ज़िंदगी को ख़त्म नहीं, इजीली नहीं ले पाएंगे। तो एक बहुत छोटा सा वाक़या है, किसी ने बहुत अच्छी बात कही है कि अगर खुदकुशी करने वाले मेडिसन या और फंके से ना लटके पानी में जाकर डूबें
تو خودکشی کرنے والے نہیں خودکشی کریں گے، اس لیے کہ وہ ہاتھ پاؤں چلائیں گے. جب آپ ہاتھ پاؤں چلائیں گے تو اس کا مطلب آپ زندگی چاہتے ہیں. آپ زندگی چاہتے ہیں تو وہاں سے اس ماحول سے چینج کریں جہاں آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی زندگی ختم ہو رہی ہے. اور سب سے زیادہ آپ ہومیوپیتھک میڈیسن لیں، میڈیسن سے علاج کریں، اور میڈیسن سے آپ کو بہت ساری کمپلینیں ایزی ہوں گی، زندگی خوبصورت لگنے لگے گی، انسان خوش رہنے لگے گا، ہنسنے لگے گا، اور اپنی پریشانیوں کو وہ ایزلی لینے لگے گا. ہومیوپیتھک میں بہت اچھا مائنڈ کا علاج ہے. ہمارا مائنڈ ہی، اگر ہمارا مائنڈ ڈسٹرب ہوتا ہے تو ساری بیماریاں اسٹارٹ ہوتی ہیں. مائنڈ اگر آپ کا خوش رہے گا تو کبھی بھی کوئی آپ کو بیماری نہیں ہوگا. ڈپریشن ہے کیا؟ ڈپریشن کچھ بھی نہیں. آج کا چھوٹا بچہ بھی یہ کہتا ہے ڈپریشن کیا ہے؟ مذہب سے دوری. مذہب کو آپ نہیں فالو کرتے، نماز کو فالو نہیں کرتے. اگر آپ ایک سجدہ کریں گے آپ کی ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی. ہومیوپیتھک سے زیادہ اللہ کو جانیں اور یقین کو جانیں، ہر چیز کو ہے نا ایزلی لیں. اور یہ جو ہومیوپیتھک ہے، ہومیوپیتھک میں یہ ہے کہ آپ ہے نا مذہب کو بھی سمجھتے ہیں، اور مطلب ایک روٹین لائف کا ہوتا ہے، اور ہم ہر چیز کو ڈسکس کرتے ہیں. ایلوپیتھی کی طرح نہیں کہ ہم نے صرف میڈیسن دینا ہے، میڈیسن کے ساتھ ہم کاؤنسلنگ کرتے ہیں. ایلوپیتھک میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو الگ الگ ڈاکٹرز کے پاس کنسلٹ کرنا پڑتا ہے. ہم تو ایک ہی ڈاکٹر آپ کو سر سے لے کر پاؤں تک آپ کا علاج کرتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ سر کا علاج کہیں اور کرنا اور اس کا علاج الگ کرنا ہے. اگر ہم مائنڈ کو لے کر چلیں گے، کیس ہسٹری لے کر چلیں گے، تو آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، اور انشاءاللہ آپ کو بہت اچھا فیل کریں گے. مجھے ہے کہ آج کل کے اسٹوڈنٹوں کو اگر ڈپریشن ہے، کوئی مسئلہ ہے، تو آپ لوگ ہماری ہومیوپیتھک سے رجوع کریں. ہمارا مشتاق ہے کلینک ہے، اردو سائنس کالج پر ہے، اور انشاءاللہ آپ کو بہت اچھا رزلٹ ملے گا، اور آپ سمجھیں کہ ہومیوپیتھک ہے کیا. سب سے زیادہ ہومیوپیتھک کو سمجھنا بہت ضروری ہے. ہومیوپیتھک بہت ایزلی علاج ہے. اب تو ہر چیز کا علاج اس میں ممکن ہے. اور آپ نے آج کل سنا ہوگا، آپ نے بہت ساری ایسی چیزیں سنی ہوں گی کہ آج کل ڈپریشن بہت بڑھتا جا رہا ہے. ڈپریشن ایک بہت مشکل بیماری ہو گئی ہے. تو پلیز آپ لوگ اس کا علاج ہومیوپیتھک میں کروائیں، اور انشاءاللہ آپ کو شفا ملے گی. اور اپنے مائنڈ کو کلیئر کریں، اور مذہب سے قریب لے کر آئیں، اور نماز پڑھیں، اور ہر چیز کا علاج ممکن ہے. اور خود کو سوئسائڈ کرنا مسئلے کا حل نہیں ہے. اور سوئسائڈ ایسی چیز ہے، سوئسائڈ کرنا ایک حرام موت ہے. آپ کو پتہ ہے ہمارے مذہب میں اس کی اجازت بھی نہیں ہے. یہ ویڈیو اس لیے لمبی ہوئی کہ ہم یہ چاہ رہے ہیں سوئسائڈ کے جو اتنے زیادہ واقعات ہوئے ہیں ابھی پاکستان میں، ایک ویک میں نے سنا ہے کہ 3-4 واقعات ہوئے ہیں. مطلب میلٹ بندے بھی اگر وہ اپنی فیملی کو نہیں افورڈ کر پا رہے جو جا کر خودکشی کر رہے ہیں، اپنے بچوں کے ساتھ لے کر خودکشی کر رہے ہیں، اپنے آپ کو خودکشی کرنے کے ساتھ اپنے بچوں کو بھی کرتے ہیں. تو صرف اپنے آپ کو نقصان نہیں دے رہے، پوری لائف کو وہ نقصان دے رہے ہیں. تو پلیز اپنے آپ کو ان چیزوں سے دور کریں، اور ہمارے پاس آئیں، اور انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. مشتاق کلینک سے میں بات کر رہی ہوں. انشاءاللہ میرا نمبر بھی ہے، تو آپ اپنے آپ کو آمنہ ملک، ویلی تھینکس. آپ کا کمنٹس آیا. آپ جیسے لوگ ہیں جو ایجوکیٹڈ، ان کو سمجھ آتا ہے کہ یہ ہے کیا. تو انشاءاللہ ہماری سیکنڈ ویڈیو پر بات ہوگی، اور آپ لوگوں کو انشاءاللہ اس طرح کے جو مسئلے ہیں آپ ہومیوپیتھک میں حل کر پائیں گے. پھر میں آپ کو بتاتی ہوں مشتاق کلینک. میرا نمبر ہے 034224 انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوتی سیکنڈ ویڈیو میں.